बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी सुन्नत के बारे में बात करने वाले हैं जो ना सिर्फ आपकी ज़िंदगी बदल सकती है बल्कि आपके रिज़्क, सेहत, सुकून और तमाम मुश्किलात को आसान कर सकती है। ये सुन्नत इतनी कीमती है कि अगर मुसलमान इसको समझ लें तो उनकी ज़िंदगी की डायरेक्शन ही बदल जाती है। और मैं आपसे वादा करती हूँ वीडियो के एंड तक आपका दिल बदल चुका होगा। आप खुद महसूस करेंगे कि ये सुन्नत कितनी ताकत रखती है। दोस्तों, वो सुन्नत है फजर से पहले उठना। तहज्जुद का वक्त पाकर सुबह का इबादत वाला लाइफ स्टाइल अपनाना। इस सुन्नत में सिर्फ नमाज नहीं, इसमें अल्लाह का कुर्ब, दूर की रोशनी, सुकून, दुआ की कबूलियत और रिज़्क़ की बारिश छुपी हुई है। अब हम इस सुन्नत को गहराई से समझते हैं। सुबह का वक्त वो वक्त है जब दुनिया सो रही होती है और आप और अल्लाह का एक एक लम्हा कीमती होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह का वक्त बरकत वाला वक्त है। आप सोचिए, जिस वक्त हवा ठंडी होती है, दिल हल्का होता है, दिमाग साफ होता है, इस वक्त की गई इबादत का असर पूरी जिंदगी पर पड़ता है। सुबह की रोशनी में इंसान सिर्फ उठा नहीं होता बल्कि वो अंदर से जाग चुका होता है। इसलिए आप नोटिस करें, जो लोग सुबह उठते हैं वो जिंदगी में आगे होते हैं, सुकून में, रिज़्क़ में, डिसिप्लिन में, रिज़्क़ में, हर चीज़ में, क्योंकि अल्लाह उनके दिल को उनके हक में आसान कर देता है। दोस्तों, तहज्जुद वो नमाज है जो आपको अल्लाह के सबसे करीब ले जाती है। अगर किसी का दिल टूटा हुआ हो, किसी पे कर्ज हो, किसी को रिश्ते में प्रॉब्लम हो, किसी की ज़िंदगी उलझी हो, तो याद रखें, तहज्जुद वो दरवाज़ा है जहाँ से सब रास्ते आसान होकर निकलते हैं। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, मैं अपने बंदे के करीब होता हूँ जब वो रात की आखिरी हिस्सों में मुझसे दुआ करता है। यानी सुबह से पहले का वक्त दुआओं के कबूल होने का वक्त है। आप रात को उठकर रो लें, अपनी बात कह दें तो यकीन करें अल्लाह जवाब देता है। अल्लाह मुश्किल खोल देता है, अल्लाह ताला दिल साफ कर देता है और अल्लाह ताला रहम का फैसला फरमा देता है। इसलिए कहावत है, जब दुनिया आपको गिरा देती है तो तहज्जुद आपको फिर से उठा देती है। एक और सुन्नत जो ज़िंदगी की बरकत का राज है, फजर की 2 सुन्नत का राज। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की 2 सुन्नतें दुनिया और इसमें जो कुछ है इससे बेहतर हैं। सोचिए, दुनिया में जितना सोना, चांदी, प्रॉपर्टी, पैसा, पावर, नाम, सबको एक तरफ रखें और दूसरी तरफ फजर की 2 सुन्नतें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, ये 2 सुन्नतें सबसे बेहतर हैं। इसका मतलब क्या है? ये कि आपकी ज़िंदगी में बरकत खुद चल कर आती हैं, आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है,
آپ کا دل ہلکا ہو جاتا ہے، آپ کا دن سموتھ ہو جاتا ہے، آپ کے فیصلے بہتر ہوتے ہیں، زندگی کی تنگی دور ہوتی ہے۔ یہ دو سنتیں آپ کو بدلتی نہیں بلکہ آپ کو نیا بنا دیتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ بہت محنت کرتے ہیں لیکن رزق رک جاتا ہے، اور کچھ لوگ کم محنت کرتے ہیں لیکن بارش کی طرح رزق آتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ رزق محنت سے نہیں، برکات سے ملتا ہے، اور برکات کس سے آتی ہیں؟ صبح کی نماز سے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، میں صبح اٹھنے والے کو رزق دوں گا۔ تو دوستو سوچیں، اللہ خود دے رہا ہے، پھر دنیا کیوں روک سکتی ہے؟ تم آج سے زندگی کا نیا سفر شروع کرو۔ آپ نے بہت زندگی گزار لی، اس بار صبح کو پکڑ کر زندگی بدلنے کا وقت ہے۔ آج رات بس یہ عزم کر لیں، الارم 20 منٹ پہلے رکھیں، 2 رکعت تہجد پڑھ لیں، فجر کی سنت کو کبھی بھی مس نہیں کریے گا، صبح 5 منٹ قرآن پاک کی تلاوت ضرور کریں، صبح کی دعا پڑھ لیں، اپنے دن کا شکر شامل کر لیں۔ اگر آپ یہ 1 مہینہ کر لیں گے، اللہ پاک زندگی ایسی بدلتا ہے جیسے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ دوستو زندگی بہت چھوٹی ہے اور ہم سب زخمی بھی ہیں، تھکے ہوئے بھی ہیں اور ٹوٹے ہوئے بھی ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں، جس بندے کی صبح اللہ کے ساتھ ہوتی ہے، پورا دن دنیا اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ جو بندہ فجر میں اٹھ جائے، اللہ تعالیٰ اس کی ذمہ داری لے لیتا ہے۔ آج ہی فیصلہ کریں، آپ کی زندگی کا سب سے بہتر فیصلہ صبح کو اپنانا ہے، اور آج اپنے دل سے یہ دعا کریں، یا اللہ مجھے ان لوگوں میں شامل فرما جن کی زندگی صبح کی روشنی سے جاگتی ہے اور جن کے دن تو اپنی رحمت سے بھر دیتا ہے۔ آمین۔ دوستو اگر آج کی اس بات نے آپ کے دل کو ہلکا کیا ہو، اور اگر اس نے آپ کو صبح کی روشنی اور اللہ کے قریب ہونے کی یاد دلائی ہو، تو ایک چھوٹا سا کام ضرور کر دینا، اس ویڈیو کو لائک کر دینا اور چینل زیرہ انسپائر کو سبسکرائب ضرور کر دیں، تاکہ جب بھی کوئی نئی اسلامک دل کو چین دینے والی یا پھر زندگی کو بہتر بنانے والی ویڈیو آئے، وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ آپ کا ایک سبسکرائب میرے لیے نہیں بلکہ ان لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ بن سکتا ہے جو اس چینل کے ذریعے اللہ کی بات سن کر اپنی زندگی کو بہتر بنا لیتے ہیں۔ اور ایک بات، کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیں کہ صبح کی اس سنت نے آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ کیا تبدیلی لائی۔ میں آپ کے کمنٹس پڑھتی ہوں اور دعا بھی کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنی رحمت، اپنی ہدایت اور اپنے نور سے نوازتا رہے۔ آمین۔